बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। पांचों खबरें बहुत अहम हैं, बगैर किसी तमहीद के आगे बढ़ता हूं। सबसे पहले तो अक़वाम मुत्तहिदा के जो वर्किंग ग्रुप की जो रिपोर्ट थी, जिसमें कहा गया था कि इमरान खान साहब को जबरी तौर पर जेल के अंदर रखा गया, और उनको जेल के अंदर रखने की सबसे बड़ी वजह यह है कि उनको इलेक्शन का जो माहौल है, यानी इलेक्शन के जो मामलात हैं, उससे जो प्रोसेस है उससे बाहर रखना है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गिरफ्तारियां और 9 मई के बाद का क्रैक डाउन, जल्द से जुलूस ना करने की इजाज़त, बल्ले का निशान ना ले लेना, इन तमाम पे अब यूनाइटेड नेशंस ये खुद ज़ेली कमेटी वर्किंग ग्रुप जो है वो एक्टिव हुआ। उसके बाद उनके सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गोतरेस ने भी, जी हाँ, बाकायदा तौर पर अब इंडोर्स किया, और उन्होंने कहा है कि सूरत हाल को हम पाकिस्तान की मुस्बत अंदाज में बेहतरी के ख्वाहिशमंद हैं। ठीक है। मतलब जो चीन कह रहा है, जो आईएमएफ कह रहा है, जो सऊदी अरब कह रहा है, जो यूएई कह रहा है, और जो अक़वाम मुत्तहिदा का सेक्रेटरी जनरल कह रहा है, सब एक ही बात कर रहे हैं कि हमसे आपने इन्वेस्टमेंट करवानी है ना, तो अभी नहीं करवाएं। पहले ज़रा अपने अंदर पॉलिटिकल हालत जो है उसको बेहतर करें, क्योंकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी तभी हो सकती है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ही रिक्वायर्ड है अगर आपको इकोनॉमिक की कुछ स्टेबिलिटी रिक्वायर्ड है। तो सबसे पहले तो ये बात है। और मगर हम बेवकूफ़ी में ताकत का इस्तेमाल कर रहे हैं, और अपने ही लोगों के ऊपर कर रहे हैं, और अक़लियत को अक्सरियत पर मुसल्लत कर दिया गया पाकिस्तान में। और जेल में बैठे शख्स पे जो मर्जी आप इल्ज़ाम लगा दें, जिस तरह का मर्जी केस बना दें, जो सिर्फ चंद मिनट की मुलाकात में है अपने कुछ क़यादत के ज़रिए ना सिर्फ पार्टी को इकट्ठा रख रहा है, बल्कि कौम को इकट्ठा रख रहा है। ये कोई छोटी बात नहीं है। लेकिन बहरहाल चंद मिनट की सिर्फ मुलाकात में वो ये सब करते हैं। लेकिन बहरहाल बदतरीन रियासती जबर का वो मुस्कुराहट के साथ मुकाबला कर रहे हैं इमरान खान साहब। तो बहरहाल अब आलमी मंजरनामे पर इस बात की तस्दीक होगी कि पाकिस्तान में ये तमाम चीज़ें गलत हैं। उधर जिनके पास हुकूमत है, जिनके पास मराहत हैं, जिनके पास ताकत है, जिनके पास ऐशो इशरत है, जो अशराफिया वाले बजट से मुस्तफ़ीद भी हो रहे हैं, वो वुज़रा वही आपस में लड़ पड़े। हनीफ अब्बासी साहब चीफ व्हिप हैं जी कौमी असम्बली में, उन्होंने वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब के उस बयान से मुतल्लिक, जिस पर उन्होंने कहा कि हुकूमत की बहुत सी चीज़ें नाकाम हो गई, उस पर उन्होंने बोला कि अगर ख्वाजा आसिफ साहब ये कहते हैं कि हुकूमत नाकाम हो गई है, तो वो इस्तीफ़ा दें और घर में बैठें या फिर नहर में डुबकियां लगाएं। यानी ये आपस में ही फटे पड़े हैं। बहुत फ्रिजाइल हालत है इनकी, बहुत ही फ्रिजाइल हालत है। तभी आप ये देखें ना, एयर वाई पर टिकट चला दिए कि जी अक़वाम मुत्तहिदा की कोई ज़ेली कमेटी थी नहीं जिसने ये रिपोर्ट पेश की हो इमरान खान साहब के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया हो। और इरफान सिद्दीकी साहब कह रहे हैं कि ये यूनाइटेड नेशन की जो करारदाद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहुत बड़ी कामयाबी है। कांग्रेस में की करारदाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहुत बड़ी कामयाबी है। हम नवाज शरीफ के लिए जो 3 बार के वजीर आजम है, उनके लिए कभी ये सब नहीं कर सके। वो इमरान खान साहब की तारीफ कर रहे हैं, और यही नहीं इरफान सदीकी सब तारीफ कर रहे हैं, बल्कि राना सनाउल्लाह साहब इमरान खान साहब की तारीफ कर रहे हैं। आसमा शराजी के प्रोग्राम में मैं कह रहा हूँ हैरान कन, उन्होंने एक इंकशाफ कर दिया, बल्कि एतराफ़ कर दिया। वो कहते हैं इमरान खान हमसे ही नहीं बल्कि एस्टेब्लिशमेंट से भी बात नहीं करना चाहते। भाई इससे पहले तो ये खुद कह रहे थे कि इमरान खान हमसे नहीं एस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते, और वो कह रहे हैं हमसे, वो यानी वो तस्लीम कर रहे हैं कि इमरान खान साहब को एंटी एस्टेब्लिशमेंट वोट पड़ा। ये भी उन्होंने बोला इंटरव्यू में कि इमरान खान को जितना भी वोट मिला एंटी एस्टेब्लिशमेंट। आपको किसने कहा था एस्टेब्लिशमेंट की गोद में जाके सो जाएं, बल्कि फीडर लेके सो जाएं। हाँ, आप भी खड़े रहते जिस मौके पर थे, मुझे क्यों निकाला पे, आप भी खड़े रहते, वोट को इज्जत दो पे आप भी खड़े रहते। लेकिन बहरहाल वो तस्लीम कर रहे हैं कि इमरान खान को जितना भी वोट मिला है वो तमाम का तमाम एंटी एस्टेब्लिशमेंट मिला है। और साथ साथ उन्होंने इस बात को भी कहा कि इमरान खान साहब ना हुकूमत से बात करना चाहते हैं, ना ही एस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं, इसलिए उन्हें जेल में ही रखा जाए। वैसे हु केयर्स, राना सनाउल्लाह साहब की ख्वाहिशें तो नहीं सिर्फ पूरी हो सकती ना, लेकिन कहीं ना कहीं फैसला साज फैसला भी कर रहे हैं, कहीं ना कहीं अदालतें भी अपना काम करती भी नजर आ रही हैं। मतलब राना साहब के इस इंकशाफ पे कि इमरान खान साहब ना सिर्फ हुकूमत बल्कि एस्टेब्लिशमेंट से भी बात नहीं करना चाहते, वो ये बता रहे हैं कि इमरान खान अपने मौक़िफ़ पर डटा हुआ है। मुझे तो इसका यही मतलब लगता है। उधर सियासत डॉट पी के मुताबिक कुछ सहाफ़ी हज़रात भी इस बात को कंफर्म कर रहे हैं कि रावलपिंडी के साबिक चीफ कमिश्नर जिन पे पागलपन का दौरा पड़ता है, फिर वो बताते हैं कि किस तरह मैं इलेक्शन को मैनेज करता हूँ। जी हाँ, लियाकत चट्टा साहब जो फरवरी के बाद से गायब हैं, अभी तक मंजरनामे पे नहीं आए, और उनका कोई बयान सामने नहीं आया, उनको किसी अदालत में प्रोड्यूस नहीं किया गया, उनको कहीं भी सामने नहीं लाया गया। वो मंजरनामे से गायब है, और ख़बर यह है कि नामालूम अफराद ने उनके घर के अफराद पर तशद्दुद का निशाना बनाया। ये खबर है कि नामालूम अफराद ने।
اب مجھے نہیں پتا کیوں نشانہ بنایا، لیکن اگر میں کوئی اندازے ماروں تو یہی ہے نا، ابھی تک انہوں نے اپنے پاگل پن کا سرٹیفکیٹ نہیں دیا کہ انہوں نے اس حد تک سچ کیسے بول دیا، اتنی بڑی ضمیر کی آواز کیسے نکال دی انہوں نے. شاید وہ ابھی تک وہ سرٹیفکیٹ ان سے ریکوائرڈ ہے، شاید کچھ چیزیں نہیں مان رہے ہوں گے، پھر آخر میں کیا ہوتا ہے فیملی. جی ہاں، شاید ایسا ہی ہوگا. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کے اس پاگل پن کا سرٹیفکیٹ ان سے ریکوائرڈ ہے جو وہ نہیں دے پا رہے ہیں. ادھر ندیم افضل چند صاحب ماضی کے کچھ ریکارڈ، کیونکہ وہ عمران خان صاحب کے مشیر بھی تھے اور اب دوبارہ پیپلز پارٹی میں، وہ ماضی کے کچھ ریکارڈ درست کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں جو چیف الیکشن کمشنر ہے سکندر سلطان راجہ صاحب، ان کا نام پی ٹی آئی نے نہیں دیا تھا، ان کا نام دیا تھا سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید صاحب نے. جو سکندر سلطان راجہ صاحب موجودہ چیف الیکشن کمشنر ہیں، جو ایک افریت کی طرح پاکستان تحریک انصاف کے اوپر مسلط ہو چکے ہیں اور پاکستان کے الیکٹورل سسٹم کے اوپر اتنے بڑے بڑے سوراخ کر رہے ہیں. سکندر سلطان راجہ صاحب وہ دراصل جنرل فیض حمید صاحب کی طرف سے دیے گئے تھے، ان کا نام ان کی طرف آیا تھا. انہوں نے کہا ورنہ نون لیگ نے تو فواد حسن فواد کا نام دیا تھا، نون لیگ تو عرفان قادر کا نام دے رہی تھی، یہ کم از کم دونوں بہتر ہی ہوتے سکندر سلطان راجہ سے. تو کافی مسکراہٹ کے ساتھ وہ یہ بات بتا رہے تھے کل ایک پروگرام کے اندر. دوسرا، لطیف کھوسا صاحب نے بڑی بابینی گفتگو کی، اور میری سمجھ میں بھی آ رہی ہے کہ فواد چودھری صاحب اور دیگر لوگ مینج کر کے، جی ہاں مینج کر کے تحریک انصاف میں لائے جا رہے ہیں، مینج کر کے لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ویسے حیرانگی تو ہے نا، اچانک سے پروگرام میں کیسے آ رہے ہیں، اچانک سے اتنے بڑے بڑے بیان کیسے دے رہے ہیں، اچانک سے ان کی سٹیٹمنٹ کیسے رہی، کہاں تھے خاموش، کیوں تھے، کیا تھا کیا نہیں تھا. اور رؤف حسن تو کہہ رہے ہیں کہ میرا وقت ہے تو میں بتاؤں گا کہ کون سی وی وی آئی پی جیل کے اندر تھے فواد چودھری صاحب، وہ تو یہاں تک باتیں کر رہے ہیں. اور بہرحال مجھے بھی ہے تھوڑا دماغ میں میرے کھٹک رہی ہے کہ یہ کہاں سے آ گئے عمران اسماعیل، علی زیدی صاحب اور فواد چودھری صاحب. علی زیدی صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ میں تو پی ٹی اے کے اندر آنے کی بھی بات ہی نہیں کر رہا، یہ تو جب خان آئیں گے تو تب دیکھی جائے گی. مگر بہرحال یہ اتنے بردم باغ دعوے، اور کچھ آگے اور بھی سن لینا. فواد چودھری صاحب کیا کہہ رہے ہیں، وہ ایک پروگرام میں، میں خیال اسمت شرعی صاحب کا پروگرام تھا، انہوں نے کہا کہ مولانا صاحب، وہ کافی عرصے سے مولانا صاحب سے اتحاد کی بات کریں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے اتحاد ہونا چاہیے ہونا چاہیے ہونا چاہیے، پاکستان تحریک انصاف کی تحریک کو مزید تقویت ملے گی، یہ سب چیزیں وہ کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں جماعت اسلامی کے امیر حافظ نعیم الرحمان سے میری 2 بار ملاقات ہوئی ہے، اور مولانا فضل الرحمان سے میری 2.5 گھنٹے کی 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور یہ دونوں لیڈران تیار ہیں پاکستان تحریک انصاف سے الائنس کرنے کے لیے. اور یہ بڑی خبر ہے سر، یعنی یہ اتنی میچورٹی کے ساتھ گفتگو کرنا فواد چودھری صاحب کی طرف سے، یہ میرے لیے بہت حیران کن بات ہے. کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی ذہن یہی ہے، اور حافظ نعیم الرحمان صاحب کا بھی ذہن یہی ہے، جماعت اسلامی اور وہ، کہ ہم پاکستان تحریک انصاف سے الگ کریں. اس کا مطلب ہے وہ ریکوائرڈ کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف تھوڑی میچورٹی کا مظاہرہ کریں. اور جس طریقے سے ایک گروپنگ کی شکل میں یہ 2 اسٹیٹمنٹ کچھ اور آ رہی ہیں، 2 اسٹیٹمنٹ کچھ اور آ رہی ہیں، تو کسی کو ہتھنی کہا جا رہا ہے، کسی کو ڈرائیور کہا جا رہا ہے، کسی کو وسل بلور کہا جا رہا ہے. یہ کوئی چھوٹی چیزیں تو نہیں ہے نا. جب اس طرح کا نان سیریس بچگانا بیہیو ہوگا تو پھر ایسا ہی ہوگا. مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ تھوڑا میچورٹی کا ڈیمانڈ کر رہے ہیں. رہی بات آج کی، تو آج دونوں گروپ سے ملنا ہے، جمعرات ہے عمران خان صاحب سے، اور خان صاحب دیکھیں تھوڑی دیر میں کتنے بڑے بڑے فیصلے کرتے ہیں. مجھے ویسے انتظار رہے گا اس بات کا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.